बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। आज की वीडियो सिर्फ मालूमात पर मबनी नहीं है। आज की वीडियो दावत है आपकी रूहानी बेदारी की। वो लोग जो अपना ज़हनी, कल्बी और रूहानी सुकून के मुतलाशी हैं, आज की वीडियो उनके लिए बहुत अहम है और इंशाअल्लाह ताला उनको एक ऐसा राज, एक ऐसा नुस्खा बताएंगे इस वीडियो के अंदर कि ज़िंदगी भर दुआएं देंगे और हमेशा अपनी ज़िंदगी का एक ही वजीफ़ा बना लेंगे और वो है दरूद पाक। और दरूद शरीफ आपका दिल जीत लेगा, क्योंकि ये जो राज आपको बताना है ना सुकून पाने का, इंशाअल्लाह ताला ये आपको मिलेगा। लेकिन फ़र्क सिर्फ इतना है कि इंसानी फितरत के अंदर ये चीज़ शामिल है कि इंसान हर हाल में सुकून चाहता है। वो कल्बी सुकून भी चाहता है, वो ज़हनी सुकून भी चाहता है, रूहानी सुकून भी चाहता है, और सबसे बढ़कर वो हर कीमत पे अपने आप को और अपनी शख्सियत को, अपने वजूद को पुरसुकून रखना चाहता होता है। और आज का जो ये राज है, ये बड़े बरसों बाद समझ में आया। साल हा साल इंसान के लग जाते हैं दुनिया में भाग दौड़ करते करते। आखिर जब हम थक हार के बैठते हैं ना जी, और जब दिल, दिमाग, सोच और ख़याल में ये चीज़ आती है कि हमने अगर दरूद पाक ज़िंदगी में पढ़ा, तो फिर लगता है दिल से नहीं पढ़ा। दिल से पढ़ा होता तो आज आप मुतमईन होते, आज आपका कल्ब इत्मीनान में होता, आज आप पुरसुकून होते। बज़ाहिर जितनी भी परेशानियां हों, जितनी भी मुश्किलात हों, लेकिन इंसान का अंदर पुरसुकून रहना चाहिए। और ये सुकून आपको मिलेगा जब आप दरूद पाक को दिल से पढ़ेंगे, क्योंकि सुकून का ताल्लुक भी दिल से और दरूद पाक का जिक्र करने का ताल्लुक भी दिल से। तो जो काम, जो जिक्र, जो विर्द, जो वजीफ़ा दिल से पढ़ा जाए, दिल से किया जाए, खलूसे नियत और इखलासे दिल के साथ किया जाए, तो फिर ये हो ही नहीं सकता कि आपको सुकून न मिले। ये राज है, ये फार्मूला आपको बताया है कि दरूद शरीफ उस दिन आपका दिल जीत लेगा जिस दिन आपने दरूद शरीफ को दिल से पढ़ लिया। और जिस दिन दिल से पढ़ लिया, उस दिन बरसों की रियाजतें इंशाअल्लाह ताला आपकी सुकून में बदल जाएंगी, आपको सुकून अता हो जाएगा। और यकीन करें कि सुकून दुनिया की इतनी बड़ी दौलत है, इतनी अहम दौलत है कि आपको कुछ और ना चाहिए ज़िंदगी के अंदर, दुनिया के अंदर। और अगर सुकून मिल जाए तो इंसान माला माल हो जाता है और दुनिया का अमीर तरीन इंसान कहलाता है। कायनात के अंदर इतना अमीर बंदा कोई नहीं है जिसके पास सुकून है। ठीक है जी, जिसके पास सुकून की दौलत है वही अमीर है। और होता यूं है कि हम लोगों का जो अलमिया है ना जी, वो ये होता है कि हम हर दरवाज़ा खटखटाते हैं दुनिया का, चाहे फिर वो दौलत का हो, शोहरत का हो, रिश्तों का हो, इबादतों का हो। सब कुछ होने के बावजूद भी दिल में वो सुकून नहीं होता। तो ये दरूद शरीफ का राज आपको देने लगी हूँ, ये फार्मूला, ये नुस्खा ये ले लीजिएगा कि दरूद शरीफ को अपनी ज़िंदगी में शामिल भी करना है, इस्तकामत भी रखनी है कायम, बिला नागा भी नजराने पेश करने हैं। लेकिन सबसे अहम बात जो सुकून हासिल करने के लिए आपको बताने लगी हूँ, वो है कि दिल से पढ़ना। जिस दिन दिल से आपने पढ़ लिया ना और आंखें साथ नम हो गई आपकी हजूर को याद करते हुए, और दिल में एक गुदास और नरमी जिस दिन आपने महसूस कर ली ना, समझ जाए इत्मीनान और सुकून की रोशनी आपके कल्ब में उतार दी गई है। और फिर बज़ाहिर दुनिया की जितने मर्जी बड़े के बड़े गमों के पहाड़ टूट जाए ना, आपका अंदर पुरसुकून रहता है, आपका कल्ब इत्मीनान में रहता है। और ये सुकून की दौलत आपको दरूद शरीफ पढ़ने से ज़रूर नसीब होती है। कभी दिल से पढ़ कर देखिएगा, कभी पाक साफ़ होकर एहतमाम के साथ पढ़ कर देखिएगा, कभी अपनी तवज्जो और यकसुई
صرف حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی طرف رکھ کے اور ایک ادب والا پہلو بھی اپنے سامنے رکھ کر جس دن آپ نے درود پاک پڑھ لیا نا، یقین کریں آپ کہیں گے کہ اس سے بڑی دولت ہی کائنات کے اندر کوئی نہیں ہے۔ یہ ہے وہ راز جو برسوں بعد ہمیں سمجھ آیا، جو سالوں سال بعد ہمیں سمجھ آیا کہ درود شریف ایسے بھی انسان کا دل جیت لیتا ہے جب وہ دل سے پڑھتا ہے، جب وہ محبت سے پڑھتا ہے، جب وہ نم آنکھوں سے درود پاک پڑھتا ہے، پھر سکون کی ندیاں اس کے قلب میں بہتی ہیں۔ کبھی آ کر تو دیکھیں، کبھی یہ اہتمام کر کے تو دیکھیں، کبھی درود شریف کو دل سے پڑھ کر تو دیکھیں۔ 24 گھنٹے درود پاک آپ کے دل میں، آپ کے قلب میں چلتا رہنا چاہیے۔ پھر سکون دیکھیں اپنی زندگی کے اندر، پھر ایک مٹھاس دیکھیں، پھر نعمتوں کی جو برسات آپ کی زندگی میں ہوتی ہے نا، وہ انسان کی ویسے ہی آنکھوں سے اوجھل ہو جاتی ہے، اسے پتہ ہی نہیں ہوتا، اور نعمتیں اس کی زندگی میں موجود ہوتی ہیں، وجود رکھتی ہیں اس کی لائف کے اندر۔ چونکہ ہم انسان جلد باز ہیں نا، اور ہم آگے کی سوچ رہے ہوتے ہیں، جو نہیں مل رہا ہوتا ہماری سوئی وہیں پہ اٹکی ہوئی ہوتی ہے کہ جی یہ ہم چاہ رہے تھے، یہ نہیں مل رہا۔ باقی جتنی بھی نعمتیں ہماری زندگی میں ہوتے ہیں ہم انہیں بھول جاتے ہیں، اور یہ نہیں کرنا چاہیے ہمیں، بالکل بھی نہیں۔ ہمیں اپنے اللہ رب العزت کی دی ہوئی ہر نعمت کو یاد کرنا چاہیے اور اس پر شکر گزار ہونا چاہیے۔ تو سکون چاہیے، سکون کے متلاشی جو لوگ ہیں ان کو یہ نسخہ دیا، فارمولہ دیا کہ درود شریف انشاءاللہ تعالی آپ کا دل جیت لے گا جس دن آپ نے درود پاک کو دل سے پڑھ لیا۔ اور دل سے پڑھنا یہ ہے کہ جس دن خلوص سے پڑھا، جس دن محبت سے پڑھا، جس دن فکر کر کے پڑھا، جس دن آپ کا نا خود سے دل کیا ہو، زبردستی نہیں، خود سے دل کیا ہو کہ کیوں نہ آج تسبیح پکڑوں، با ادب ہو کر، با وضو ہو کر آج حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ میں نذرانے پیش کرتی ہوں یا کرتا ہوں۔ اس دن آپ حقیقت میں اپنے قلب میں سکون محسوس کریں گے۔ کبھی یہ کر کے دیکھیے گا، اور جب یہ متواتر آپ اس طرح سے کرتے چلے جائیں گے نا، پہلی دفعہ جب سکون نصیب ہوا تو پھر یہ کرتے رہیے گا، اس عمل پر جاری رہیے گا، انشاءاللہ تعالی زندگی بھر سکون آپ کو عطا ہوگا، آپ کو نصیب ہوگا۔ اور یہی سب سے بڑی کامیابی ہے کہ زندگی سکون سے گزر جائے، اور گزرتی ہے۔ درود شریف پڑھنے سے آپ کی زندگی پرسکون گزرتی ہے، آپ کو سکون عطا ہوتا ہے۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ میں اسی خوشی میں سب رنج بھول جاتا ہوں، حضور آپ میرا نام جانتے ہوں گے۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔